अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, पाकिस्तान का जो मीडिया है वो प्रैक्टिकली एक अफवाह साज फैक्ट्री में बदलता हुआ नज़र आ रहा है। अभी टीवी पे, प्रिंट मीडिया पे और कुछ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी हमने यही चीज़ देखी कि एक हंगामा बपा हो गया कि बाजवा जो है इमरान खान की पुश से हट गए, फ़ौज इमरान खान को बैक नहीं कर रही, अब फ़ौज ने कुछ और सोच लिया है, फ़ौज किसी भी वक्त टेक ओवर कर सकती है। और ये कौन बातें कर रहा है? ये वो टीवी एंकर्स बातें कर रहे हैं जो रोज़ इमरान खान के पास पहुँचे हुए होते हैं, जो खुद फ़ोन कर करके ये अपनी लिस्टों में नाम डलवाने के लिए, और कुछ साफ़ियों ने भी आज ये कहा जी कि और साफ़ियों को भी यहाँ होना चाहिए था। वही साफ़ी जो टीवी पे आके बैठ के ये अफवाहें फैलाते हैं कि नहीं इमरान खान से फ़ौज अलग हो गई है, वही रोज़ फ़ोन करके इमरान खान के पास जाते हैं और इमरान खान से सवाल करते हैं कि सर इसका क्या होगा, इसका क्या होगा, इसका क्या होगा। तो ये मुनाफ़िक़त, छोटा सा आपको मैंने टीज़र दिया शुरू में वीडियो के, आपको इस बात को समझना चाहिए कि इस वक्त पूरी दुनिया किस तरफ जा रही है और क्या हमारी फ़ौज वबा से लड़ने के बजाय इतनी फारग हो गई है कि उसको ये इतनी आसानी से ये मौका मिल गया कि वो फ़ौज को जो है वो इमरान खान को एक तरफ हटा कर और शहबाज शरीफ को ऊपर हमारे ऊपर मुसल्लत कर दे। ये कोई समझ आने वाली बात नहीं है। आगे चल के मैं इस पर मज़ीद कुछ गुजारिशात आपकी खिदमत में रखता हूँ। नाज़रीन देखें, इस वक्त जो बात समझने की है कि क्या वजह है ये जो मीडिया है इतना ज़्यादा खूनी हुआ है इमरान खान की हुकूमत को लेके, और बार बार आए दिन कोई ना कोई ऐसा शोशा छोड़ा जाता है जिसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। बजाय इसके कि इस वक्त हम वबा के साथ लड़ें, बजाय इसके कि हम इस वक्त अपने कौम को शऊर दें, अपनी कौम का मोराल हाई करें, बजाय इसके कि हम अपने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी बैठे हुए हैं उनकी बात करें, हम गरीबों की बात करें जिनके पास खाने की रोटी नहीं है, जो शायद दिन में एक वक्त का खाना खाते हैं। मीडिया का जो सबसे इंटरेस्टिंग मौजू होता है वो ये होता है जी कि बाजवा और फ़ौज के इमरान खान की जो इख्तलाफात हैं उनकी नौयत क्या है, वो कहाँ पे पहुँचे। हैरान कुन बात ये कि जो टीवी एंकर्स हैं बड़ी आसानी से ये टीवी पे आके तो ये बात कर देते हैं, लेकिन ये खुद फ़ोन करते हैं कि हमारा लिस्ट में नाम डलवाया जाए। ये खुद इमरान खान से मिलने के लिए बड़े बेताब होते हैं और ये खुद फिर अपने पूरी डायरी पे सवाल लिख के जाते हैं कि ये सवाल भी करना है, ये सवाल भी करना है, और पूरी तसल्ली करके आते हैं। जो सवाल इनके जहन में होते हैं और जो इनको फ़ोन करके लोग बताते हैं वो सब कुछ पूछ के आते हैं। उसके बावजूद भी ये कहते हैं जी फैसले इमरान खान नहीं कर रहा। उसके बावजूद भी आकर लोगों को ये इतनी आसानी से और इतनी ढिठाई के साथ गुमराह करते हैं कि नहीं इमरान खान कहीं और है, फैसले कहीं और हो रहे हैं। भाई आप सवाल इमरान खान से करते हो, आप इमरान खान के पास जाते हो, टास्क फोर्स की आपको बातें इमरान खान बताता है, इमरान खान आपको बताता है कि गरीबों की वजह से मुकम्मल कर्फ्यू नहीं लगा रहे, इमरान खान आपको ये बताता है कि भाई इतना बजट इधर दे रहे हैं, इमरान खान आपको ये बताता है कि इतना हमने ये फंड इतने गरीबों के लिए रख दिया, इमरान खान आपको बताता है कि हमारी टास्क फोर्स जो है वो 31 से अपना काम शुरू करेगी, हम उसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो कर रहे हैं। इमरान खान चाइना के साथ मामलात कर रहे हैं, इमरान खान ट्रंप को भी फ़ोन कर रहा है। अब हैरान कौन बात यह कि जब ये सब कुछ इमरान खान कर रहा है, जब आप उनकी प्रेस ब्रीफिंग में रोज़ फ़ोन करके वहाँ पहुँच जाते हैं, उसके बावजूद भी आपकी तस्कीन नहीं होती, उसके बावजूद भी आपने अफवाह ये ज़रूर फैलानी है कि नहीं भाई फैसले तो इमरान खान नहीं कर रहा, फ़ौज कहीं और है, इमरान खान कहीं और है, इमरान खान तो फ़ौज तो इमरान खान को हटाने का सोच रही है। अच्छा भाई, लॉजिक क्या दी जा रही है कि क्या शहबाज शरीफ को फ़ौज लाने का सोच रही है? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। भाई थोड़ा सा सोचिए, एक लम्हे के लिए सोचिए कि वो शहबाज शरीफ जिनको अपने भाई के इलाज के लिए लंदन में 3 महीने तक कोई डॉक्टर नहीं मिला, वो सारे का सारा जो फ़ौज है वो पंजाब शहबाज शरीफ के सुपुर्द कर देगी कि हाँ जी भाई आप संभालो इसको और आप जो है वो बहुत अच्छा इलाज करवा सकते हो। थोड़ा सा एक और लम्हे एक लम्हे के लिए थोड़ा सा और सोचें। देखें इस वक्त जो कुछ मुल्क में हो रहा है, इख्तिलाफ क्यों होगा? क्या ये इमरान खान की वजह से हो रहा है? ये जो वबा फूटी है, क्या इसमें इमरान खान का किरदार है? ये जो इतनी तबाही आई है, या लोगों के पास वेंटिलेटर्स नहीं है, क्या ये इमरान खान की वजह से ऐसा हो रहा है? लोगों के पास मास्क नहीं है, क्या इमरान खान की वजह से ऐसा हो रहा है? ये अक्ल से महरूम लोग इतनी आसानी से ये अफवाहें जो है वो फैला लेते हैं। और इसका एक और पहलू मैं आपको बताता हूँ। देखें, अगर आपको कुछ याद हो, चाइना और जो ट्रंप है इतने बड़े दुश्मन हैं, जो बाईपोलर जो वर्ल्ड है, एक तरफ चाइना और एक तरफ अमेरिका है। आपको याद होगा कि इतनी बहुत बड़ी मैसिव लेवल पे पाबंदियां लगाई थी अमेरिका ने चाइना पे, जो चाइना की हवाई कंपनी थी उसके ऊपर। उसके बाद उनके दरमियान इख्तलाफात हुए, ट्रंप ने मजाक उड़ाया इसका, चाइना के लोगों का मजाक उड़ाया, इस वायरस का इवन मजाक उड़ाया, यहाँ तक कहा जी कि ये जो है ये जो चाइनीज़ वायरस है, अब वो इतने शदीद तरीन जो राइवल्स थे, इतने बदतरीन दुश्मन थे एक दूसरे के, उसके बावजूद भी ट्रंप जो है वो बेबस हो गए, चाइना को फ़ोन कर रहे हैं कि यार हम आपके तजर्बात से सीखना चाहते हैं। इस वक्त वबा इतनी तेज़ी के साथ फैल रही है कि अमेरिका मुतअस्सिरीन का दूसरा बड़ा मुल्क बन गया। हालांकि वह अमेरिका जो अपने बजट का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो हेल्थ पे लगाता है, उसके बावजूद भी फ़ौज को शायद और कोई इख्तलाफ नहीं मिलता, फ़ौज को कोई और काम नहीं मिलता,
پاکستان کی فوج جو ہے وہ اتنی فارغ بیٹھی ہوئی ہے, وہ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ کوئی محاذ گرم کر دے گی. یہ جو خبریں ہیں یہ پتہ نہیں یہ لوگ کہاں سے شروع کرتے ہیں. اس کے ناظرین کچھ تکلیف دہ پہلو ہیں. تکلیف دہ پہلو یہ ہیں کہ جب بھی پاکستان میں کوئی ایسی آفت ٹوٹتی ہے تو بجائے ہمیں یونائٹ ہونے کے, بجائے ہمیں متحد ہونے کے, ہمیں اپنے ریاست کے ساتھ کھڑے ہونے کے, ریاست کے اداروں کے ساتھ کھڑے ہونے کے, ہم پتہ نہیں بے شعوری اس کو سمجھیں, ہم اس کو بدنیتی سمجھیں, یا اس کو ایک سپانسرڈ ایجنڈا سمجھیں, یا ایک کوآرڈینیٹڈ کمپین سمجھیں, جو بھی ہے یہ ہم ایسی عجیب و غریب بے شعوری اور بے منطقی کی باتیں کرتے ہیں جن کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا. پوری دنیا مفلوج ہے, پوری دنیا کے نظام بیٹھ گئے, پوری دنیا کے حالات تباہ و برباد ہو گئے, لوگ سارے گھروں کے اندر محصور ہو گئے, اور ہم یہاں بیٹھ کے پوری دنیا وبا سے لڑنے کے طریقے ڈھونڈ رہی ہے. ہمارے ٹی وی اینکرز بیٹھ کے یہ بات کریں جی فیصلے عمران خان نہیں کر رہا, وائرس عمران خان لے کے آ گیا, ماسک عمران خان کی وجہ سے نہیں ہے, علاج عمران خان کی وجہ سے نہیں ہو رہا, جو لوگ مر رہے ہیں یہ بھی عمران خان کی وجہ سے مر رہے ہیں. اب بھائی وہ جو فلپائن کا جو چیف تھا اس کو جو وائرس لگ گیا وہ بھی شاید پھر عمران خان کی وجہ سے لگ گیا ہوگا. تو یہ جو باتیں ہیں یہ صرف اور صرف افواہیں, ان پہ کان مت دھریں. موٹی موٹی میں نے آپ کو یہ چیزیں بتا دی. اگر ان میں کوئی ایسی حقیقت ہو, تو یہ ٹی وی اینکرز پھر وہاں جائیں جہاں سے فیصلے ہوتے ہیں, یہ اینکرز وہاں سے سوال کریں جہاں سے فیصلے ہوتے ہیں. یہ تو بائیکاٹ کر دیں, عمران خان کو منہ پہ جا کر کہیں جی کہ خان صاحب فیصلے تو آپ نہیں کر رہے, آپ تو جانے والے, آپ کی چھٹی ہو رہی ہے, یہ تو سب پیچھے اتنی بڑی جو ہے وہ محاذ اتنا بڑا تیار ہو گیا ہے, یہ ہمارے پاس حقائق ہیں. یہ چیزیں صاف چھپتے بھی نہیں, نظر آتے بھی نہیں, وہ بات کبھی بھی نہیں کریں گے, وہ چیزیں کبھی بھی نہیں بتائیں گے. صرف اور صرف ایک ایسی چیز جس سے عام انسانوں کا نقصان ہوگا, ایسی چیز جس سے جو اعتبار ہے اداروں پہ وہ اٹھے گا, ایسی چیز جو کہیں موجود ہی نہیں ہوگی اس کے اوپر بات کر کے لے کے آئیں گے. دیکھیں اس وقت ترقی یافتہ جو ممالک ہیں وہ تنگ پڑ گئے ہیں, وہ بے بس ہو گئے. اس وقت امریکہ جیسا ملک بے بس ہو گیا, وہ چائنا کو فون کر رہا ہے, اتنے بدترین رائیولز ایک دوسرے کے ساتھ مل رہے ہیں, اور یہاں ہمارے پاس کرنے کے لیے اور کوئی کام نہیں ہے, اور ہم حکومت کو کہتے ہیں جی کہ فوج کے اتنے زیادہ اختلافات ہو گئے ہیں باجوہ کے ساتھ, عمران خان کے ساتھ, اور فوج جو ہے وہ اب تنگ پڑ گئی ہے, اور فوج یہ کہتی ہے کہ ہم کچھ اور سوچ رہے ہیں, عمران خان کچھ اور کر رہے ہیں. ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے, ایسی افواہوں میں بالکل مت آئیے. ایک جو میں آپ کو جو شاکنگ فگر بتا رہا ہوں کہ اس حساب سے یہ بیماری اور اس حساب سے یہ وبا آگے بڑھ رہی ہے کہ پہلے جو 68 یا 67 دن تھے ان میں یہ جو فگر تھا متاثرین کا یہ 1 لاکھ تک پہنچا. اس سے اگلے جو 1 لاکھ متاثرین تھے ان کا صرف اور صرف 11 دن میں ان کا فگر کراس ہوا, اور اس کے اگلے جو 1 لاکھ متاثرین تھے وہ صرف 4 دن میں 1 لاکھ متاثرین ہوئے, اور اس سے اگلے جو 1 لاکھ متاثرین تھے وہ 2 دن میں ہوئے. یہ جو ہیلتھ آرگنائزیشن ہے ورلڈ کی, یونائٹڈ نیشن کی, وہ اس کے یہ فگرز ہیں. جب حالات کی سنگینی اس لیول پہ پہنچ چکی ہے, جب دنیا اس حد تک مفلوج ہو کے رہ گئی, دنیا کا نظام اس حد تک مفلوج ہو کے رہ گیا, وہاں ہمیں یہ سازشی تھیوری گھڑتے ہوئے شرم آنی چاہیے. ہمیں ان غریب لوگوں کا اگین میں کہوں گا نقصان ہے جن کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, جن کے پاس علاج کے پیسے نہیں ہیں, جن کے پاس جن کا کوئی روزگار تھا ہی نہیں, جو دیہڑی دار مزدور تھے, یہ ان کے ساتھ زیادتی ہے. ہمیں ایسے لوگوں کو لوکیٹ کرنے کے بجائے, ہمیں ایسے لوگوں کو ٹریس کرنے کے بجائے, ایسے لوگوں کے مالی حالات ان کی معاونت کرنے کے بجائے ہمیں اس طرح کی باتیں کرنا, اس طرح کی تشویش بپا کرنا, عام انسانوں کو تشویش میں ڈالنا, ان کو انتشار میں ڈالنا, یہ بہت بڑی خیانت ہے. یہ حیران کن بات ہے. یہ آج کچھ لوگوں نے نہیں کی, صرف 1-2-3 جگہ یہ رپورٹ نہیں ہوئی, یہ ایک نیریٹو بن رہا ہے, یہ ایک مکالمہ بنایا جا رہا ہے, اور جیو ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ سوال کیے جا رہے ہیں کہ کیا عمران خان فیصلے نہیں کر رہے, فیصلے تو کہیں اور سے ہو رہے ہیں. بھائی جنرل افضل وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے جو ہیڈ ہیں اس وقت, جس کو وہ لیڈ کر رہے ہیں, وہ کون ہے؟ وہ تو فوج سے ہیں. اور جہاں جتنی بھی میٹنگز ہو رہی ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری اس میں ISI کے جو چیف ہوتے ہیں وہ بیٹھے ہوتے ہیں, اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ ہوتے ہیں. یہ سب لوگ ایک کلیکٹیو رسپانس ہے, تمام ادارے ایک پیج پہ ہیں, اور مدعا کیا اس وبا سے باہر نکلنا ہے, اس وبا کا مقابلہ کرنا ہے, اس وبا سے اس قوم کو باہر نکالنا ہے, اس وبا سے اپنے ہمارے جو بھوکے لوگ ہیں ان کو باہر نکالنا ہے, ان کی مدد کرنی ہے, ان تک راشن پہنچانا ہے. اس وقت کی جو پریفرنسز ہیں, اس وقت کی جو ترجیحات ہیں تمام قومی اداروں کی, وہ اس طرف ہیں. اور پتہ نہیں افواہ ساز فیکٹریاں کتنی آسانی سے ایک ایسا بیس لیس نیریٹو ڈیولپ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہیں, اور اس سے نقصان ہوتا ہے.
اس سے قومی معیشت کا نقصان ہوتا ہے. اور ہمیں ان چیزوں سے چھوڑ کے ان چیزوں کی طرف توجہ دینے کے بجائے ہمیں جو دیگر جو جینوئن ایشوز ہیں میرے خیال میں ہمیں ان چیزوں پہ بات کرنی چاہیے. ہمیں اس وقت پاکستان کی بات کرنی چاہیے. ہمیں اس وقت لوگوں کو بتانا چاہیے کہ گھروں سے باہر نہ نکلیں. ہمیں اس وقت لوگوں کو دوسرے غریب لوگوں کی مدد کی ترغیب دینی چاہیے. ہمیں اس وقت لوگوں کو بتانا چاہیے کہ اصل حالات کیا ہیں, بجائے اس کے کہ ہمیں کس طرح کی ایسی سازشی تھیوریاں گھڑتے ہیں جن کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا. تو ان اینکر سے اگین یہ سوال ہے کہ واقعی اگر عمران خان فیصلے نہیں کر رہا تو آپ لوگ وہاں کیوں جاتے ہیں عمران خان سے بڑے بڑے سوال نامے اپنے بنا کے اور اپنے وہ سوال بھی کرتے ہیں. اس جواب کا مجھے انتظار رہے گا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.